बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं जनाब? खैरियत से? अल्लाह ताला खुश रखे। नाज़रीन, एक वीडियो मैंने देखी है, वो मैं आप हज़रात के सामने रखने जा रहा हूँ। जैसे मैंने वीडियो देखी है, यकीन कीजिए मेरे तो कलेजे ठंड पड़ गई है, दिल बाग बाग हो गया। आप देखेंगे, आप सुनेंगे तो यकीनन आप भी जो है वो इस वीडियो का मज़ा लेंगे। और हमारे एक बहुत बड़े कादावर और नामवर, और यकीन कीजिए जो मैं कहने जा रहा हूँ आप मेरी इस बात की तायीद करेंगे कि दिलेर भी हैं, बेबाक भी हैं और बड़े ही जुर्रतमंद हैं। फ़िक्र रज़ा के एतबार से आज तक किसी ने इनमें जो है वो पिलपिलापन नहीं देखा, नरम गोशा नहीं देखा। असली और नस्ली कादरी रिज़वी बड़े पक्के सच्चे सुच्चे सुन्नी हैं। हज़रत अल्लामा मौलाना ग़ुफ़रान महमूद साहब सियालवी दाम बरकातुहू मालिया हज़रत गुफ्तगू कर रहे हैं, और दौरान गुफ्तगू आप जो है वो मनक़बत अहले बैत पढ़ रहे हैं। कुछ अशार इन्होंने पढ़े हैं और वो मुकम्मल तो नहीं है मेरे पास, तो बहरहाल वो ये पढ़ रहे हैं। और एक इस्लामी भाई उठे हैं और उन्होंने जो है वो नजराना भी पेश किया और क़िबला हज़रत की जो है वो दस्तबोसी भी की। ग़ुफ़रान महमूद सियालवी साहब ने उस बंदे की दस्तबोसी की और साथ में कुछ इन्होंने दो चार जुमले भी बोले। ये जो दो चार जुमले हैं ना, हैं तो बड़े मुख्तसर, लेकिन मैं चाहूँगा कि आप आवाज़ सुनिएगा और मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह कि ईमान की हरारत के लिए शायद काफ़ी होंगे। आप मज़ा लेंगे इस वीडियो का। और साथ साथ में जो है वो हनीफ कुरैशी की तरफ इशारा करके जो इन्होंने कहा है वो भी आप ज़रा देख और सुन लें। हनीफ कुरैशी साहब जिनको आजकल ज़ैद कुरैशी कहा जा रहा है। बाकी बातें इंशाल्लाह हम वीडियो के बाद करेंगे, पहले आप ये देखिए। एक बार मस्जिद गूंजे यार, है दीन पंजतन मेरा ईमान पंजतन, है दीन पंजतन मेरा ईमान पंजतन, सारा जहान जिस्म गया और जान। वाह वाह। तत्हीर जिनकी खालिक अकबर ने की बयान, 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 तत्हीर की खालिक अकबर ने की बयान, तत्हीर की खालिक अकबर ने की बयान। यार अगर सारे पढ़ दो ना मजा बढ़े। तत्हीर जिनकी खालिक अकबर वाह की बयान, तत्हीर जिनकी खालिक सारे बोलो। है दीन पंजतन मेरा ईमान पंजतन। आप अतारी हैं? आप भी पंजतन पाक से मोहब्बत करते हैं? अच्छा, वाह। और साढ़े पिंडी देखो खबीस वो ईमान आ ना, तारी मौला अली का ना ही नहीं सुन सकते। तू समझा पैसे देने पे हो जाए कोई नहीं तो जे आया क्या तारी मैंने कहा तू भी अत्तारी बन जा, तुझसे भी गद्दारी खत्म हो जाएगी। तो कोई नहीं। मैंने कहा अत्तारी तो दीन का असल चेहरा बयान कर रहे हैं लोगों को धोखा देने के लिए। अत्तारी पंजतन पाक का ना कोई पैसे दे रहे नहीं तो है जी। हुण सारे पढ़ो भाई। नाज़रीन, आपने वीडियो देखी है, अल्लामा ग़ुफ़रान महमूद सियालवी साहब जो है वो किस अंदाज में अत्तारी भाइयों से जो है वो प्यार कर रहे हैं। और यकीन कीजिए मैं यहाँ पर तवालत की नज़र तो नहीं जाऊँगा, लेकिन मैं सिर्फ इतनी बात कहना चाहूँगा कि दावत इस्लामी ये वो दावत इस्लामी है। हकीकत बात है, जो बंदा इंसाफ वाला होगा, दयानतदार होगा और दूर अंदेश होगा, वो मेरी इन बातों की तायीद करेगा कि दावत इस्लामी वाले वो हैं कि जो अकायद और नज़रियात के एतबार से भी देखेंगे तो सफ़े अव्वल में नज़र आ रहे हैं। यानी किसी किस्म की कोई लचक नहीं है, ना सुलह कुल्लियत का कोई मसला है, और ना ही असहाब रसूल, अहले बैत रसूल, औलिया इकराम कभी भी आप नहीं देखेंगे कि ये किसी के बेअदब और गुस्ताख हैं। जिनकी अज़मत व शान और जिनका लिंक, जिनका वास्ता, जिनका ताल्लुक़ सरकार कायनात अलैहिस्सलाम से है, अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी वाले हर उस फ़र्द से प्यार करने वाले हैं।
یہ تو اشخاص ہیں۔ اب یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ الحمدللہ ہم تو کدو نہیں کہتے، کدو شریف کہتے ہیں، مسواک شریف کہتے ہیں، امامہ شریف کہتے ہیں، مکہ شریف کہتے ہیں، مدینہ شریف کہتے ہیں، جن جن کی نسبت حضور علیہ السلام کے ساتھ ہو گئی ان سے جو ہے وہ پیار کرنے والے ہیں۔ اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ صرف اور صرف تقریر ہی نہیں بلکہ عقائد کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اعمال کے اعتبار سے بھی بڑے مضبوط نظر آتے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے بچے آپ کو نظر آئیں گے کہ الحمدللہ سنتوں پر عمل کرنے والے ہیں، اہل بیت اطہار سے پیار کرنے والے ہیں، اصحاب رسول کی عظمت و شان بیان کرنے والے ہیں، اور پھر عقائد و نظریات کے اعتبار سے چھوٹے چھوٹے بچے بھی الحمدللہ بڑے مضبوط آپ کو جو ہے وہ نظر آئیں گے، کوئی بے ادب نہیں ہے۔ اور حنیف قریشی صاحب آئے دن بدن کوئی نہ کوئی اعتراض، کوئی نہ کوئی اس اعتبار سے جو ہے وہ دیکھا جائے تو تنقید کرتے رہتے ہیں۔ حنیف قریشی صاحب کو بھی چاہیے کہ خدا کے لیے آپ دور اندیش بنیں۔ آپ کو حالانکہ ہر چیز کا علم ہے، لیکن اس کے باوجود حسد اور بغض کا یہ جو آپ نے چشمہ لگایا ہوا نا، یہ ذرا اتاریے گا، آپ کو نظر آئے گا کہ دعوت اسلامی ایک انتہائی سنہری جماعت ہے اور روشنیوں بھری جماعت ہے، نور بھری جماعت ہے۔ آپ دعوت اسلامی کے اطراف میں اگر دیکھیں گے تو آپ کو کبھی بھی کوئی کسی قسم کا بیگار نظر نہیں آئے گا کہ جو شریعت سے ٹکرانے والے اعمال کرتے ہوں، نہیں۔ باقی جو بھی مسائل ہیں وہ بتقاضۂ بشریت اگر کسی طرف توجہ نہیں ہے، محبت میں اپنے پیر کی عظمت و شان بیان کر دیتے ہیں تو یہ کوئی شرعی مسئلہ نہیں ہے جیسے آپ نے جو ہے وہ شوشہ اڑا کے رکھا ہوا ہے۔ علماء اکرام جو ہیں وہ یا اس پر جو ہے وہ بتاتے شرعی حکم کیا لگتا ہے، تو پھر جو ہے وہ اس پر جو ہے وہ غور کی جا سکتی تھی، لیکن بہرحال حاجی عمران عطاری صاحب جو ہیں انہوں نے بھی اس پر جو ہے وہ رجوع بہرحال کر لیا ہے، لیکن ساتھ ساتھ میں انہوں نے اشارہ یہ کر دیا ہے، حنیف قریشی صاحب بھی اس ذات میں آگے دیگر جنہوں نے اعتراضات کیے ہیں کہ ہاتھ جوڑ کر میں معافی چاہتا ہوں، میں نے اپنے پیر کی محبت میں یہ جملے بولے، لیکن کسی عالم دین نے ابھی تک اس اعتبار سے شرعی حکم نہیں دیا کہ اس پر جو ہے وہ شرعی حد کیا بنتی ہے، کیا لگے گی۔ تو حنیف قریشی صاحب جو ہیں اگر یہ کہتے ہیں کہ یہ جو دعوت اسلامی والے ہیں یہ اہل بیت اطہار سے پیار نہیں کرتے، مولا علی پاک سرکار سے پیار نہیں کرتے، تو دو تین صورتیں ہو سکتی ہیں، یا تو حنیف قریشی صاحب جان بوجھ کے کر رہے ہیں، یا حنیف قریشی صاحب کے علم میں نہیں، یا پھر تیسری جو مین مرکزی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ حسد کی اینک لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں، بغض کی اینک لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ چاہتے ہیں کہ جیسے میں چاہتا ہوں دعوت اسلامی ویسے چلے، جیسے میں کہتا ہوں دعوت اسلامی ویسے کرے، تو یہ ان کا خواب ہے۔ خواب دیکھنے میں بالکل کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں ہے، دن کو خواب دیکھیں، رات کو دیکھیں، صبح دیکھیں، شام کو دیکھیں، سردیوں میں دیکھیں، گرمیوں میں خواب دیکھیں، چھوٹے دیکھیں، بڑے دیکھیں، کھلی آنکھوں سے دیکھیں، بند آنکھوں سے دیکھیں، جیسے دل چاہتا ہے آپ خواب دیکھیں۔ اس پر کسی کا کوئی اجارہ نہیں ہے، نہ اس پر کسی قسم کی کوئی آپ پر پابندی ہے۔ دعوت اسلامی جیسے چل رہی ہے الحمدللہ بہت اچھے طریقے سے چل رہی ہے، اور جن کو اللہ تعالیٰ نے عقل سلیم عطا کی ہے وہ دعوت اسلامی سے پیار بھی کرتے ہیں، دعوت اسلامی کو سپورٹ بھی کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ دعوت اسلامی کو دن 11ویں رات 12ویں ترقیوں سے سرفراز فرمائے۔ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔